बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको हाजात व वज़ाइफ चैनल पर दिल से खुश आमदीद। आज हम एक ऐसे वजीफ़े की बात करेंगे जो हर उस शख्स की दिल की आवाज़ है जो अपने ख्वाबों का घर हासिल करने की तमन्ना रखता है। अपना ज़ाती घर जो सुकून की जगह हो, ख़ानदान की खुशियों का मरकज़ हो और अल्लाह की नेमतों का मज़हर हो। ये वजीफ़ा अल्लाह की रहमत पर भरोसा करते हुए दिल की गहराइयों से मांगने का एक खूबसूरत तरीक़ा है जो रूह को उम्मीद और इत्मीनान से भर देता है। इस्लाम में घर की अहमियत बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये वो जगह है जहाँ इंसान अल्लाह की इबादत करता है, ख़ानदान की परवरिश करता है और दुनिया की थकावट से आराम पाता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अपने बंदों को रिज़्क़ और नेमतें अता करता है और घर भी इसी रिज़्क़ का हिस्सा है, जैसा कि सूरतुन नहल में है कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए घर बनाए जो तुम्हें सुकून देते हैं। ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो किराए के घरों में रहकर थक चुके हैं या जो अपने ख़ानदान को एक मुस्तकिल जगह देना चाहते हैं। ये अल्लाह की तरफ से एक तोहफ़ा है जो खुलूस और यकीन के साथ किया जाए तो मोजज़ात दिखाता है। अब हम इस वजीफ़े की अहमियत पर बात करते हैं। इस्लाम हमें सिखाता है कि अल्लाह अर्रज़्ज़ाक़ है, वो रोज़ी देने वाला है और उसकी रहमत बेइंतहा है। ये वजीफ़ा अल्लाह के उन अस्माउल हुस्ना पर मबनी है जो रिज़्क़ खोलने और कामयाबी देने वाले हैं, जैसे या रज़्ज़ाक़, या फ़त्ताह और या करीम। ये अस्मा अल्लाह की सिफ़ात को याद दिलाते हैं और बंदे को ये यकीन दिलाते हैं कि अल्लाह ही सब कुछ देने वाला है। इस वजीफ़े की अहमियत इसलिए भी है कि ये सूरत-उद-दुहा पर मबनी है जो अल्लाह की नेमतों की याद दिलाती है। ये सूरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से मुताल्लिक़ है। जब आप पर वही का सिलसिला रुक गया था तो अल्लाह ने आपको तसल्ली दी कि तुम्हारा रब तुम्हें नहीं छोड़ेगा और ना नाराज़ हुआ। ये सूरा हमें बताती है कि अल्लाह की तरफ से हर मुश्किल के बाद आसानी है और हर तंगी के बाद कुशादगी है। इसलिए जो शख्स अपना घर मांग रहा है वो इस सूरा से उम्मीद बांधे कि अल्लाह उसकी तंगी को दूर करेगा। इस वजीफ़े से बंदे का अल्लाह पर तवक्कुल बढ़ता है और वो दुनिया की दौड़ से हटकर अल्लाह की तरफ रुजू करता है, जो सबसे बड़ी कामयाबी है। अब हम इस वजीफ़े के मराहिल पर तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले नियत का मरहला है। नियत दिल की गहराई से की जाए, ऐ अल्लाह अपनी रहमत और फजल से मुझे अपना ज़ाती घर अता फरमा जो मेरे और मेरे ख़ानदान के लिए सुकून और इज़्ज़त का बायस हो। ये नियत अल्लाह से एक खालिस दरख्वास्त है जो वजीफ़े की बुनियाद है। इसके बग़ैर अमल अधूरा है। अब वजीफ़ा शुरू करने से पहले दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़ें। दुरूद शरीफ ये है: अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने का खूबसूरत तरीक़ा है जो अल्लाह की बरकतों को खोलता है। अब सूरत-उद-दुहा 7 मरतबा तिलावत करें। ये सूरा अल्लाह की नेमतों की याद दिलाती है और बंदे को उम्मीद देती है। सूरत-उद-दुहा ये है: बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फ़तरदा अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ضالًا फ़हदा ववजदका आइलन फ़अग़ना फ़अम्मल यतीम फ़ला तक़हर वअम्मस साइला फ़ला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस। ये सूरा हमें बताती है कि अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यतीम पाया तो पनाह दी, गुमराह पाया तो हिदायत दी और मुफलिस पाया तो मालदार बनाया। इसी तरह अल्लाह हमारी तंगी को दूर कर सकता है। इस सूरा को 7 मरतबा पढ़ने से अल्लाह की नेमतें याद आती हैं और दिल में यकीन पैदा होता है कि वो घर भी अता करेगा। अब अल्लाह के अस्माउल हुस्ना पढ़ें।
یا رزاق، یا فتاح، یا کریم، ان کو 41 مرتبہ تسبیح کی صورت میں پڑھیں۔ یا رزاق کا مطلب ہے اے روزی دینے والے اللہ، جو سب کو روزی دیتا ہے، چاہے وہ آسمان سے ہو یا زمین سے۔ یہ اسم اللہ کی اس صفت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ بغیر حساب کے دیتا ہے۔ یا فتاح کا مطلب ہے اے کامیابی کے دروازے کھولنے والے اللہ، جو بند دروازوں کو کھولتا ہے اور مشکلات کو آسان کرتا ہے، جیسے اگر گھر کی راہ میں رکاوٹیں ہوں تو اللہ انہیں دور کرے گا۔ یا کریم کا مطلب ہے اے بزرگی والے اللہ، جو کرم کرنے والا ہے اور اپنے بندوں پر احسان کرتا ہے۔ یہ اسما پڑھنے سے دل میں سکون آتا ہے اور اللہ کی توجہ حاصل ہوتی ہے۔ ان کو تسبیح پر گنتے ہوئے پڑھیں تاکہ دل مطمئن ہو۔ اب قرآنی دعا حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ 33 مرتبہ پڑھیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ وظیفہ فجر کی نماز کے بعد وضو کے ساتھ قبلہ رخ بیٹھ کر کیا جائے۔ فجر کا وقت برکت کا ہے اور وضو سے پاکیزگی ملتی ہے۔ قبلہ رخ ہونے سے توجہ اللہ کی طرف ہوتی ہے۔ یہ وظیفہ 21 دن تک جاری رکھیں۔ 21 دنوں میں اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے اور دل کی خواہش پورا ہونے لگتی ہے۔ وظیفے کے آخر میں پھر درود شریف 11 مرتبہ پڑھیں جو پہلے کی طرح ہے، اور پھر اختتامی دعا کریں، اے اللہ تو اپنی بے پایہ رحمت سے میرے دل کی اس خواہش کو پورا فرما اور مجھے اپنا ذاتی گھر عطا کر جو تیری رضا کے مطابق ہو، آمین۔ یہ دعا اللہ سے آخری درخواست ہے جو خلوص سے کی جائے۔ اب ہم صبر اور توکل کی بات کرتے ہیں۔ یہ وظیفہ کرتے ہوئے صبر رکھیں، کیونکہ اللہ کی طرف سے جو چیز آتی ہے وہ وقت پر آتی ہے، جیسا کہ قرآن میں ہے کہ اللہ کے ساتھ صبر کرنے والے کامیاب ہوتے ہیں۔ توکل کا مطلب ہے اللہ پر بھروسہ کرنا کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے اور ہماری دعائیں سنتا ہے۔ یہ وظیفے کے ساتھ دعا کو جاری رکھیں، صدا دیں کیونکہ صدا رزق کھولتی ہے، اور توبہ کریں کیونکہ گناہ رکاوٹ بنتے ہیں۔ توبہ سے دل صاف ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ مثلاً اگر آپ صدح میں غریبوں کو کھانا دیں یا مسجد میں مدد کریں تو اللہ آپ کو گھر دے گا۔ توبہ میں اپنے گناہوں کو یاد کریں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ یہ سب مل کر وظیفے کو مؤثر بناتے ہیں۔ یہ وظیفہ صرف گھر کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر حاجت کے لیے ہے، لیکن آج ہم نے گھر پر فوکس کیا ہے۔ اسے خاندان کے ساتھ شیئر کریں اور سب مل کر اللہ سے مانگیں۔ اللہ کی رحمت سے سب کی خواہشیں پوری ہوں گی۔ اب ہم مزید تفصیل سے سورۃ الضحیٰ کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ یہ سورہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتی ہے کہ تیرا رب تجھے نہیں چھوڑا اور نہ ناراض ہوا۔ آخرت تیرے لیے دنیا سے بہتر ہے اور تیرا رب تجھے دے گا تو راضی ہو جائے گا۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کی نعمتیں آنے والی ہیں، بس صبر کرو۔ اس سورہ میں یتیم کی عزت کرنے، سائل کو نہ جھڑکنے اور اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرنے کی ہدایت ہے جو ہمیں اچھے اعمال کی طرف لاتی ہے۔ اسماء الحسنہ کی تفصیل میں یا رزاق اللہ کی وہ صفت ہے جو مخلوق کو رزق دیتی ہے، جیسے پرندوں کو دانہ دیتا ہے، یا فتاح جو فتح دیتا ہے، جیسے موسیٰ علیہ السلام کو سمندر پھاڑ کر راستہ دیا، یا کریم جو احسان کرتا ہے جیسے جنت کا وعدہ۔ یہ اسما پڑھنے سے دل میں سکون آتا ہے اور اللہ کی قربت ملتی ہے۔ قرآنی دعا حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی تفسیر یہ ہے کہ جب کفار نے مومنین کو دھمکی دی تو انہوں نے یہ کہا اور اللہ نے ان کی مدد کی۔ یہ دعا ہر مشکل میں پڑھیں، خاص کر گھر کی تنگی میں۔ یہ وظیفہ کرتے ہوئے روزمرہ کی زندگی میں اللہ کا ذکر جاری رکھیں، نمازوں کی پابندی کریں اور خاندان کو بھی شامل کریں تاکہ برکت بڑھے۔ اللہ کی رحمت سے سب کچھ ممکن ہے، بس خلوص اور استقامت چاہیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔